अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं इसलिए मेवान हूँ हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का फवाद चौधरी साहब जो हैं वो 9 मई के बाद जिस तरीके से रूपोश हुए, फिर पार्टी से अलग हो गए, अब आहिस्ता आहिस्ता जो है वो पार्टी के साथ उनकी जो वाबस्तगी है उसका इजहार करते हुए नजर आते हैं। हबीब अकरम साहब के प्रोग्राम में ये एक बयान दे रहे हैं ट्रंप के वाले से, क्योंकि ट्रंप आजकल जो है वो खबरों का मौजू बना हुआ है। तो उसके वाले से ये क्या पैगाम दे रहे हैं, क्या ट्रंप जब इक़्तिदार में आएगा तो इमरान खान साहब के लिए वो कितना बेनिफिशियल होगा या क्या सूरत हाल बनेगी? आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। ये जो उम्मीद लगाए बैठे हैं कुछ लोग कि ट्रंप के आने से खान साहब के लिए आसानियां पैदा हो जाएंगी और वो फौरी तौर पर खान साहब को जेल से रिहा करवा लेंगे, ये आप इसके बारे में क्या समझते हैं? पहली बात तो ये है कि अमेरिकन सिस्टम ऐसे नहीं है, इट डजंट वर्क लाइक दैट कि वो आएगा फ़ोन उठा के, ऐसे तो नहीं है। बट ऑन द अदर हैंड अगर आप ये कहें कि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये भी नहीं है। उसकी दो वजह है। एक तो मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे लोगों को ये शायद नहीं पता कि इमरान खान के जो प्रेसिडेंट ट्रंप से जो ताल्लुक है वो सुपरफिशियल नहीं है। वो यानी ये नहीं है कि वो दौरे में गए थे एक दफ़ा मिले। जो इवांका ट्रंप हैं, जो उनकी बेटी हैं, और कुशनर, जो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप की फॉरेन पॉलिसी में, उनकी जो वालदा थी अवाना ट्रंप, वो इमरान खान साहब की, अगर आज भी आप गूगल करें तो आपको नज़र आएगा कि वो 80s के दौर में जब इमरान खान अपने रूज के ऊपर था तो ये उनके बहुत ही करीबी ताल्लुकात थे, बहुत ही करीबी दोस्त थे उनके, और वो ट्रंप की पहली बीवी हैं। इसकी वजह से जो पिछली मीटिंग भी थी उसमें इवांका ट्रंप और कुशनर का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था वाइट हाउस में इमरान खान का। तो एक तो उनके ताल्लुकात सुपरफिशियल नहीं है, उनके ताल्लुकात बहुत करीबी हैं, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं उनकी एक जो है वो एक बड़ी नॉन फिलॉसफी है कि वो पैसे नहीं देते मुल्कों को। ही विल स्क्वीज जो इंटरनेशनल फंडिंग है उसकी, जिसका पाकिस्तान पे असर आएगा। थर्ड, ही इज एंटी एस्टैब्लिशमेंट। प्रेसिडेंट ट्रंप इज नॉन एंटी एस्टैब्लिशमेंट विद इन भी और बाहर भी। लिहाजा आर्मी रूल के ऊपर, और जहां प्रेसिडेंट बाइडन सिर्फ लिप सर्विस करते थे और अंदर से उन्होंने पूरी दुनिया में जो है वो पंगे लिए और जाके किए, एंटी वॉर भी हैं बुश और एंटी एस्टैब्लिशमेंट भी हैं। सो ये 3-4 फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से अमेरिकन पॉलिसी का एक फ़र्क तो आपको नजर आएगा। पाकिस्तानी सियासत में जो अदलिया का किरदार है 26वीं तरमीम के बाद, फवाद चौधरी साहब, आपको लग रहा है कि कोई नई तहरीक शुरू होगी या अदलिया खुद अपनी जो खोई हुई खुद मुख्तारी है उसको रिक्लेम करने की कोशिश करेगी? पहली बात तो ये है कि ये देखें, मैं तो अपनी एस्टैब्लिशमेंट पे भी हैरान होता हूँ और अपने इन पे भी। पहले इन्होंने 18वीं तरमीम के ऊपर पूरी फेडरेशन की बुनियाद हिला दी है। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस जो बना रहे हैं, जो कह रहे हैं हाई कोर्ट्स में आईनी बेंचेस बनेंगे, देखें कभी दुनिया में सूबाई बुनियादों के ऊपर इस तरह से बेंचेस नहीं होते। और अब तो ये कह रहे हैं, जो अगला बिल ला रहे हैं कि हम कोर्टों पे जज लेके आएंगे। कभी सुप्रीम कोर्ट में भी जो है सूबाई कोर्टों पे जज आए, वो तो जो टॉप के जूरिस्ट होते हैं वो बैठते हैं आके, चाहे वो एक ही सूबे से सारे आ जाएं या सारे हो जाएं। देखें उसके नतीजे में फेडरेशन को बहुत बड़े खतरात लाक हो गए हैं 18वीं तरमीम से, और अब ये 26वीं तरमीम से। अभी तो 27वीं तरमीम की भी बातें हो रही हैं। 27वीं का तो हमें पता नहीं क्या होगी क्या नहीं होगी, बट आई मस्ट से ये इन दोनों तरमीम ने पाकिस्तान की फेडरेशन को एक बहुत बड़ा जोल्ट जो है वो दिया है। अब अल्लाह ही को इनको समझाए कि इस तरह नहीं होता कि आप कोर्टों के ऊपर यहाँ पे जो है वो जजेस मुकर्रर कर देंगे। लेकिन ना सिंध का जो जज आएगा वो पानी के ऊपर क्या फैसला देगा, और पंजाब का जज अगर आएगा वो क्या फैसला देगा, केपी का आएगा वो क्या फैसला देगा। कभी भी इस तरह के कोर्टों के आपने आइन के मुताबिक फैसले करने हैं, आपने पॉलिटिकल बाइस के मुताबिक थोड़े करने हैं, तो फेडरेशन ही तोड़ देंगे। तो जुडिशरी अपना इख्तियार और अपनी हैसियत बहाल करने के लिए कुछ करेगी? 100%। अभी जो 4 फैसले पहले आते लिए हैं या आफरीदी साहब ने, उनसे यही जाहिर होता है ना कि वो अपना, लेकिन अगर आप बकरे को ज़बह कर रहे हैं वो आगे से रेजिस्ट तो करेगा। तो ये तो नहीं हो सकता कि जुडिशरी लाइंग लो ही ले लेगी। नहीं तो क्या बात यहाँ तक जा सकती है कि वो किसी हुकूमत को खतरा लाहक हो जाए? हुकूमत हमारी इतनी कमज़ोर है कि इसको तो स्टूडेंट्स के प्रोटेस्ट से भी ख़तरा हो जाता है, क्योंकि लेजिटिमेसी नहीं है ना। जब चोर की दाढ़ी में तिनका यही होता है ना कि जब आप आए ना हो एक कानून, ये जो तमाशा है इसको हम जमहूरियत कहते हैं, जो तकरीबन 900 साल लगे हैं यहाँ तक पहुँचते हुए। मैग्ना कार्टा, बिल ऑफ राइट्स, फिर फ्रेंच रेवोल्यूशन, फिर अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन और ये फेडरलिज्म, ये ऐसे ही तो नहीं बन गया ना। जब आप इलेक्शन की वोट को रिक करते हैं ना असल में, तो आप पूरी बुनियाद ही हिला देते हैं। पाकिस्तान में वो बुनियाद ही हिली हुई है। इसलिए देखें, जब तक आप
ایک لیجٹیمیٹ حکومت نہیں پاکستان میں قائم کرتے، جب تک آپ ایک الیکشن پراپر کرا کے نہیں آتے، اس حکومت کو ہر چیز سے خطرہ ہے، اور اس لیے ان کو عوام سے تو بہت ہی خطرہ ہے. آپ دیکھیں نا، گھبرا جاتے ہیں. ابھی یہ جو جوڈیشل کمیشن کے تحت آئینی بینچ بننا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسا آئینی بینچ بن سکے جس کی حکومت کو خواہش ہے؟ دیکھیں نا، حکومت تو سمپل بات ہے کہ 7-5 سے حکومت جو ہے، 8-5 سے حکومت کی میجورٹی ہے. 8 حکومت کے ہیں، 5 جو ہے وہ جوڈیشری کے ہیں. تو اب اس میں آ کے جو لگتا یہی ہے کہ یہ حکومت اپنی مرضی کے بینچ بنائے گی. اب حکومت کو پرابلم یہ ہے کہ ان 17 ججز جو سینئر ہیں، ان میں اپنے جج نہیں مل رہے، تو اب اس کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم نئے ججز بنا دیں. اچھا، اب نئے ججز میں کیا، ابھی تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہائی کورٹ میں اور یہاں پہ یہ پوری ججز کے درمیان یہ ایک آرگومنٹ اور بحث ہو رہی تھی. لوگ بچنا چاہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے، حکومت نے ہمیں نامینیٹ کر دیا تو ہمارا تو کیریئر ہی سارا تباہ ہو جائے گا. لوگ جج سمجھیں گے انہیں، لوگ سمجھیں گے ہم حکومتی جج. آپ بالکل، تو اب وہاں پہ وہ لوگ جو ہیں وہ لگنا نہیں چاہ رہے. اب کوئی آنریبل آدمی جو ہے وہ اس میں آنا نہیں چاہ رہا. یہ نئے جج بھرتی کر کے ان کو جو ہے وہ اس میں لانا چاہ رہے ہیں. بٹ آئی مسٹ سے کہ جو سب سے امپورٹنٹ کیس ابھی آنا ہے، جس میں جو 13 ججز کا جو فیصلہ ہے، جس کی ریویو فائل ہوئی ہے اور جس میں اب کنٹیمپٹ فائل ہو گئی ہے، وہ انہی 13 ججز کے پاس جانا ہے. وہ آئینی بینچ کے پاس، وہ آئینی بینچ کو تو کنکلوڈ ہو چکا ہے کیس. جو کیس کنکلوڈ ہو چکا ہے وہ تو نئے آئینی بینچ پہ نہیں جائے گا، کیونکہ وہ ریویو ہے. لیکن اس میں بھی ترمیم میں انہوں نے ڈال دیا ہے کہ جو بھی اس سے پہلے وہ تو پینڈنگ ہو چکے ہیں. جی، لیکن اگر ریویو بھی ہوگا تو نئے آئینی بینچ پہ، ریویو نئے آئینی بینچ پہ جائے گا. کنٹیمپٹ تو نہیں نہ جائے گی. جی، کنٹیمپٹ. ہاں، اچھا، وہ کنٹیمپٹ ہے، اس لیے وہ وہی 13 تو نہیں پاس جائے گی 13 ججز کے پاس. تو سارا کچھ تو کنٹیمپٹ ہی ہو جانا. جی ناظرین، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی جس طریقے سے فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹرمپ یا کوئی بھی امریکن جو پریزیڈنٹ آتا ہے تو اس کا یہ نہیں ہوتا کہ وہ ایک دم آتے ہی جو ہے وہاں سے وہ کوئی فرمان جاری کرے گا کہ جی عمران خان صاحب کو باہر نکال دیا جائے. اس طرح نہیں ہوتا. یعنی گورنمنٹ تھرو گورنمنٹ چیزیں جو ہیں وہ سٹیپ بائی سٹیپ چلتی ہیں. لیکن اس طرح بھی نہیں ہے، کیونکہ ٹرمپ جو ہے وہ بالکل الگ تھلگ تھوڑا سا شخصیت کا مالک ہے. وہ وہاں پہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف وہ لڑ کے جو ہے وہ عوام کی مدد سے جو ہے وہ اقتدار میں پہنچا ہے. اور یہاں پہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ جو معاملات ہو رہے ہیں، یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے وہ مزاحمت کا ایک استعارہ بنے ہوئے ہیں. تو اس طرح ایک قدر مشترک جو ہے ان دونوں میں پائی جاتی ہے. اور ویسے بھی ان کے ساتھ پہلے بھی آپس میں ان کی دوستی کا بھی جو ہے وہ ایک سیناریو بنا ہوا ہے. پہلے جب یہ وزیر اعظم بنے تھے تو امریکہ میں انہوں نے وہاں پہ جو گئے تھے اور پھر ان کا والہانہ استقبال کیا گیا تھا. تو اس حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے حق میں ہیں. اور یہ اس طرح بھی نہیں ہے کہ اس بات کو بالکل ہی نظر انداز کر دیا جائے امریکن حکومت جب بنتی ہے. تو اسی لیے نون لیگ والوں کی جو ہیں وہ چیخیں اور دوڑیں لگی ہوئی ہیں کہ یہ کبھی کون سے جو ہیں وہ ٹویٹ جو ہیں وہ ڈیلیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن جو بیان دیے ہوئے انہوں نے، ان کی جو لیڈر نہیں ہے جو گلے کا آپریشن کرنے کے لیے یا پتہ نہیں کیا کرنے گئی ہوئی ہے، یا جنیوا میں جا کر وہاں پہ کوئی ٹرمپ انتظامیہ کے کوئی پاؤں پکڑنے کے لیے یہ سارے گئے ہوئے ہیں. تو ان کی دوڑیں یہ بتا رہی ہیں کہ بات ان کے لیے کوئی نہ کوئی مسئلہ بنی ہوئی ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں یہ واپسی میں کیا صورتحال بنتی ہے، اور ٹرمپ جب اوتھ لیتا ہے یا حلف اس کی جب وہ ہو چکتا ہے تو اس کے بعد اس کا کیا ری ایکشن آتا ہے، یہ بات دیکھنے کی قابل ہوگی. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع، کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.